Прилив. Я стану камнем. И где вы были? В ресторане гриля. Вы рано вернулись? Решили, что хватит. Погода прекрасная, правда? Угу. Я хочу немного прогуляться по набережной. Что думаешь? Пойдем. Можно? Тогда я сейчас оденусь. Хорошо. Оказывается, самое большое сокровище — это мои дочки. Если с ними что-то случится, тогда моя жизнь кончена. Это хорошая мотивация. Я стал решительнее, смелее и нашел в себе силы встать на ноги. Ты всегда был решительным. Я получил все, кроме тебя. Фарук, прошу тебя. Не злись. На самом деле, отношения Аркуна и Миры напомнили мне о нас. Тебе нравится возвращаться в прошлое? Конечно, я всегда помню о нем. Помнишь, мы были такими же, как они. Мы были друзьями и парой много лет. Пока я не уехал учиться за границу. Наша история очень похожа на них. И на этом она заканчивается. Говорили уже об этом, Фарук. Я понял, что потерял тебя, когда увидел тебя с Селимом. Мы расстались еще до твоего отъезда. Для меня это был перерыв. Когда я столкнулся с правдой, я хотел причинить тебе боль и решил немедленно жениться. На первой, кто встретил. पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक झोंका दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल दी है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय के दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कप खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई। अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सब को बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई, जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक झोंका दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल दी है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय के दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है।
رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لیں۔ ہانیہ حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی، جیسے کسی نے اس کے اندر جلتی ہوئی اندھیری رات پر پہلی بار روشنی ڈالی ہو۔ آپ نہیں جانتے احمد، وہ دھیرے سے بولی، آپ نے مجھے ایک بار نہیں شاید 2 بار بچا لیا ہے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے پوچھا، اور کیا آپ؟ پشاور کی پہاڑی شام میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی جب احمد وہی پرانی لکڑی کے چائے کی دکان پر بیٹھا سوچوں میں گم تھا۔ زندگی اس کے لیے سیدھی لائن تھی، نہ موڑ نہ سرپرائز۔ اچانک ہوا کا ایک جھونکا دروازہ کھولتا ہے اور اندر داخل ہوتی ہے ہانیہ، سرخ دوپٹہ، آنکھوں میں خوف اور چہرے پر اداسی، جیسے اسے کہیں پناہ چاہیے۔ احمد چوک کر اسے دیکھتا ہے۔ آپ ٹھیک ہے؟ ہانیہ ہلکی سی لرزتی آواز میں بولی، میں بس تھوڑا دور بھاگ کے آئی ہوں، کچھ ذہنی سکون چاہیے تھا۔ احمد نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھا دیا، یہ تھوڑا سا سکون دے دیتی ہے۔ ہانیہ کپ تام کر پہلی بار مسکرا دی۔ آپ کو نہیں معلوم، یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا، اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کی دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم، خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لیں۔ ہانیہ حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی، جیسے کسی نے اس کے اندر جلتی ہوئی اندھیری رات پر پہلی بار روشنی ڈالی ہو۔ آپ نہیں جانتے احمد، وہ دھیرے سے بولی، آپ نے مجھے ایک بار نہیں شاید 2 بار بچا لیا ہے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے پوچھا، اور کیا آپ؟ پشاور کی پہاڑی شام میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی جب احمد وہی پرانی لکڑی کے چائے کی دکان پر بیٹھا سوچوں میں گم تھا۔ زندگی اس کے لیے سیدھی لائن تھی، نہ موڑ نہ سرپرائز۔ اچانک ہوا کا ایک جھونکا دروازہ کھولتا ہے اور اندر داخل ہوتی ہے ہانیہ، سرخ دوپٹہ، آنکھوں میں خوف اور چہرے پر اداسی، جیسے اسے کہیں پناہ چاہیے۔ احمد چوک کر اسے دیکھتا ہے۔ آپ ٹھیک ہے؟ ہانیہ ہلکی سی لرزتی آواز میں بولی، میں بس تھوڑا دور بھاگ کے آئی ہوں، کچھ ذہنی سکون چاہیے تھا۔ احمد نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھا دیا، یہ تھوڑا سا سکون دے دیتی ہے۔ ہانیہ کپ تام کر پہلی بار مسکرا دی۔ آپ کو نہیں معلوم، یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا، اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کی دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم، خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لیں۔
हानिया हैरत से उसे देखती रह गई जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक जोम का दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ ज़हनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया, ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल दी है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय के दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कप खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई। अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक जोम का दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ ज़हनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया, ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल दी है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय के दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कप खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई। अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक जोम का दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ ज़हनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया, ये थोड़ा सा सुकून दे देती है।
ہانیہ کپ تام کر پہلی بار مسکرا دی۔ آپ کو نہیں معلوم یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کی دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لے۔ ہانیہ حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی، جیسے کسی نے اس کے اندر جلتی ہوئی اندھیری رات پر پہلی بار روشنی ڈالی ہو۔ آپ نہیں جانتے احمد، وہ دھیرے سے بولی، آپ نے مجھے ایک بار نہیں شاید 2 بار بچا لیا ہے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے پوچھا، اور کیا آپ؟ پشاور کی پہاڑی شام میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی جب احمد وہی پرانی لکڑی کے چائے کی دکان پر بیٹھا، سوچوں میں گم تھا۔ زندگی اس کے لیے سیدھی لائن تھی، نہ موڑ نہ سرپرائز۔ اچانک ہوا کا ایک جھونکا کا دروازہ کھولتا ہے اور اندر داخل ہوتی ہے ہانیہ، سرخ دوپٹہ، آنکھوں میں خوف اور چہرے پر اداسی، جیسے اسے کہیں پناہ چاہیے۔ احمد چوک کر اسے دیکھتا ہے۔ آپ ٹھیک ہے؟ ہانیہ ہلکی سی لرزتی آواز میں بولی، میں بس تھوڑا دور بھاگ کے آئی ہوں، کچھ ذہنی سکون چاہیے تھا۔ احمد نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھا دیا، یہ تھوڑا سا سکون دے دیتی ہے۔ ہانیہ کپ تام کر پہلی بار مسکرا دی۔ آپ کو نہیں معلوم یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کی دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لے۔ ہانیہ حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی، جیسے کسی نے اس کے اندر جلتی ہوئی اندھیری رات پر پہلی بار روشنی ڈالی ہو۔ آپ نہیں جانتے احمد، وہ دھیرے سے بولی، آپ نے مجھے ایک بار نہیں شاید 2 بار بچا لیا ہے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے پوچھا، اور کیا آپ؟ پشاور کی پہاڑی شام میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی جب احمد وہی پرانی لکڑی کے چائے کی دکان پر بیٹھا، سوچوں میں گم تھا۔ زندگی اس کے لیے سیدھی لائن تھی، نہ موڑ نہ سرپرائز۔ اچانک ہوا کا ایک جھونکا کا دروازہ کھولتا ہے اور اندر داخل ہوتی ہے ہانیہ، سرخ دوپٹہ، آنکھوں میں خوف اور چہرے پر اداسی، جیسے اسے کہیں پناہ چاہیے۔ احمد چوک کر اسے دیکھتا ہے۔ آپ ٹھیک ہے؟ ہانیہ ہلکی سی لرزتی آواز میں بولی، میں بس تھوڑا دور بھاگ کے آئی ہوں، کچھ ذہنی سکون چاہیے تھا۔ احمد نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھا دیا، یہ تھوڑا سا سکون دے دیتی ہے۔ ہانیہ کپ تام کر پہلی بار مسکرا دی۔ آپ کو نہیں معلوم یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کی دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی
दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कप खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई। अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई, जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक झोंका दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल दी है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय की दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कप खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई। अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई, जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक झोंका दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल दी है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय की दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कप खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई। अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले।
हानिया हैरत से उसे देखती रह गई जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक झोंका दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया, ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल ली है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय की दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कप खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई? अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई, उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक झोंका दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया, ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल ली है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय की दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कप खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई? अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई, उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक झोंका दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया, ये थोड़ा सा सुकून दे देती है।
ہانیہ کپ تام کر پہلی بار مسکرا دی۔ آپ کو نہیں معلوم یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کے دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لے۔ ہانیہ حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی، جیسے کسی نے اس کے اندر جلتی ہوئی اندھیری رات پر پہلی بار روشنی ڈالی ہو۔ آپ نہیں جانتے احمد، وہ دھیرے سے بولی، آپ نے مجھے ایک بار نہیں شاید 2 بار بچا لیا ہے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے پوچھا، اور کیا آپ؟ پشاور کی پہاڑی شام میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی جب احمد وہی پرانی لکڑی کے چائے کی دکان پر بیٹھا، سوچوں میں گم تھا۔ زندگی اس کے لیے سیدھی لائن تھی، نہ موڑ نہ سرپرائز۔ اچانک ہوا کا ایک جھونکا دروازہ کھولتا ہے اور اندر داخل ہوتی ہے ہانیہ، سرخ دوپٹہ، آنکھوں میں خوف اور چہرے پر اداسی، جیسے اسے کہیں پناہ چاہیے۔ احمد چوک کر اسے دیکھتا ہے، آپ ٹھیک ہے؟ ہانیہ ہلکی سی لرزتی آواز میں بولی، میں بس تھوڑا دور بھاگ کے آئی ہوں، کچھ ذہنی سکون چاہیے تھا۔ احمد نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھا دیا، یہ تھوڑا سا سکون دے دیتی ہے۔ ہانیہ کپ تام کر پہلی بار مسکرا دی۔ آپ کو نہیں معلوم یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کے دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا۔ نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لے۔ ہانیہ حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی، جیسے کسی نے اس کے اندر جلتی ہوئی اندھیری رات پر پہلی بار روشنی ڈالی ہو۔ آپ نہیں جانتے احمد، وہ دھیرے سے بولی، آپ نے مجھے ایک بار نہیں شاید 2 بار بچا لیا ہے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے پوچھا، اور کیا آپ؟ پشاور کی پہاڑی شام میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی جب احمد وہی پرانی لکڑی کے چائے کی دکان پر بیٹھا، سوچوں میں گم تھا۔ زندگی اس کے لیے سیدھی لائن تھی، نہ موڑ نہ سرپرائز۔ اچانک ہوا کا ایک جھونکا دروازہ کھولتا ہے اور اندر داخل ہوتی ہے ہانیہ، سرخ دوپٹہ، آنکھوں میں خوف اور چہرے پر اداسی، جیسے اسے کہیں پناہ چاہیے۔ احمد چوک کر اسے دیکھتا ہے، آپ ٹھیک ہے؟ ہانیہ ہلکی سی لرزتی آواز میں بولی، میں بس تھوڑا دور بھاگ کے آئی ہوں، کچھ ذہنی سکون چاہیے تھا۔ احمد نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھا دیا، یہ تھوڑا سا سکون دے دیتی ہے۔ ہانیہ کپ تام کر پہلی بار مسکرا دی۔ آپ کو نہیں معلوم یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کے دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔
हानिया ने कफ खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई, जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक जोम का दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल दी है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा, और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय के दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कफ खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई, जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप? पिशावर की पहाड़ी शाम में हल्की सी ठंड थी जब अहमद वही पुरानी लकड़ी के चाय की दुकान पर बैठा सोचों में गुम था। जिंदगी उसके लिए सीधी लाइन थी, न मोड़ न सरप्राइज। अचानक हवा का एक जोम का दरवाजा खोलता है और अंदर दाखिल होती है हानिया। सुर्ख दुपट्टा, आंखों में खौफ और चेहरे पर उदासी, जैसे उसे कहीं पनाह चाहिए। अहमद चौंक कर उसे देखता है। आप ठीक है? हानिया हल्की सी लरसती आवाज में बोली, मैं बस थोड़ा दूर भाग के आई हूँ, कुछ जहनी सुकून चाहिए था। अहमद ने चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। ये थोड़ा सा सुकून दे देती है। हानिया कप थाम कर पहली बार मुस्कुरा दी। आपको नहीं मालूम, ये एक सच्ची मेहरबानी ने मेरी शाम बदल दी है। अहमद ने नजर झुकाकर कहा, कभी कभार एक अजनबी ही सबसे बड़ी पनाह बन जाता है। हानिया ने उसकी तरफ देखा, और कभी वो अजनबी दिल के बहुत करीब हो जाता है। शाम धीरे धीरे रात में बदलती रही और दोनों उसी चाय के दुकान के एक छोटे से गोशे में एक नरम, खामोश मगर गहरा ताल्लुक बनता हुआ महसूस कर रहे थे। वो ताल्लुक जो बगैर कहे भी दिल में जगह बना लेता है। रात गहरी होती गई और चाय की दुकान के बाहर पहाड़ियों पर हल्की धुंध उतरने लगी। अहमद ने पहली बार महसूस किया कि वो किसी को इतनी देर तक रोकने के लिए कहना चाहता है। हानिया ने कफ खत्म किया और आहिस्ता से बोली, मैं आपको अजीब तो नहीं लगी? ऐसे अचानक, ऐसे डरी हुई अहमद ने सरनफी में हिलाया। नहीं, कभी कभी इंसान का डर उसकी सबसे सच्ची हालत होता है। हानिया अचानक खामोश हो गई। उसकी आंखों में जैसे छुपा हुआ दर्द लरस गया। अगर मैं कहूँ कि मैं किसी से भागी नहीं बल्कि अपने आप से भागी हूँ, उसी ने मदम आवाज में कहा। अहमद ने नरमी से पूछा, क्या गुम किया है आपने? हानिया ने आसमान की तरफ देखा। खुद को इतना वक्त दूसरों को देने में मैं अपनी खुशी, अपनी चाहत सबको बैठी हूँ। अहमद चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ते से बोला, तो फिर आज खुद को ढूंढने की शुरुआत मुझसे कर ले। हानिया हैरत से उसे देखती रह गई, जैसे किसी ने उसके अंदर जलती हुई अंधेरी रात पर पहली बार रोशनी डाली हो। आप नहीं जानते अहमद, वो धीरे से बोली, आपने मुझे एक बार नहीं शायद 2 बार बचा लिया है। अहमद ने मुस्कुराते हुए पूछा, और क्या आप?
پشاور کی پہاڑی شام میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی جب احمد وہی پرانی لکڑی کے چائے کی دکان پر بیٹھا سوچوں میں گم تھا۔ زندگی اس کے لیے سیدھی لائن تھی، نہ موڑ نہ سرپرائز۔ اچانک ہوا کا ایک جھونکا دروازہ کھولتا ہے اور اندر داخل ہوتی ہے ہانیہ، سرخ دوپٹہ، آنکھوں میں خوف اور چہرے پر اداسی، جیسے اسے کہیں پناہ چاہیے۔ احمد چوک کر اسے دیکھتا ہے۔ آپ ٹھیک ہے؟ ہانیہ ہلکی سی لرزتی آواز میں بولی، میں بس تھوڑا دور بھاگ کے آئی ہوں، کچھ ذہنی سکون چاہیے تھا۔ احمد نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھا دیا، یہ تھوڑا سا سکون دے دیتی ہے۔ ہانیہ کپ تھام کر پہلی بار مسکرا دی، آپ کو نہیں معلوم، یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کے دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم، خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا، نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لے۔ ہانیہ حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی، جیسے کسی نے اس کے اندر جلتی ہوئی اندھیری رات پر پہلی بار روشنی ڈالی ہو۔ آپ نہیں جانتے احمد، وہ دھیرے سے بولی، آپ نے مجھے ایک بار نہیں شاید 2 بار بچا لیا ہے۔ احمد نے مسکراتے ہوئے پوچھا، اور کیا آپ؟ پشاور کی پہاڑی شام میں ہلکی سی ٹھنڈ تھی جب احمد وہی پرانی لکڑی کے چائے کی دکان پر بیٹھا سوچوں میں گم تھا۔ زندگی اس کے لیے سیدھی لائن تھی، نہ موڑ نہ سرپرائز۔ اچانک ہوا کا ایک جھونکا دروازہ کھولتا ہے اور اندر داخل ہوتی ہے ہانیہ، سرخ دوپٹہ، آنکھوں میں خوف اور چہرے پر اداسی، جیسے اسے کہیں پناہ چاہیے۔ احمد چوک کر اسے دیکھتا ہے۔ آپ ٹھیک ہے؟ ہانیہ ہلکی سی لرزتی آواز میں بولی، میں بس تھوڑا دور بھاگ کے آئی ہوں، کچھ ذہنی سکون چاہیے تھا۔ احمد نے چائے کا کپ اس کی طرف بڑھا دیا، یہ تھوڑا سا سکون دے دیتی ہے۔ ہانیہ کپ تھام کر پہلی بار مسکرا دی، آپ کو نہیں معلوم، یہ ایک سچی مہربانی نے میری شام بدل دی ہے۔ احمد نے نظر جھکا کر کہا، کبھی کبھار ایک اجنبی ہی سب سے بڑی پناہ بن جاتا ہے۔ ہانیہ نے اس کی طرف دیکھا اور کبھی وہ اجنبی دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے۔ شام دھیرے دھیرے رات میں بدلتی رہی اور دونوں اسی چائے کے دکان کے ایک چھوٹے سے گوشے میں ایک نرم، خاموش مگر گہرا تعلق بنتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ وہ تعلق جو بغیر کہے بھی دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ رات گہری ہوتی گئی اور چائے کی دکان کے باہر پہاڑیوں پر ہلکی دھند اترنے لگی۔ احمد نے پہلی بار محسوس کیا کہ وہ کسی کو اتنی دیر تک روکنے کے لیے کہنا چاہتا ہے۔ ہانیہ نے کپ ختم کیا اور آہستہ سے بولی، میں آپ کو عجیب تو نہیں لگی؟ ایسے اچانک، ایسے ڈری ہوئی؟ احمد نے سر نفی میں ہلایا، نہیں، کبھی کبھی انسان کا ڈر اس کی سب سے سچی حالت ہوتا ہے۔ ہانیہ اچانک خاموش ہو گئی، اس کی آنکھوں میں جیسے چھپا ہوا درد لرز گیا۔ اگر میں کہوں کہ میں کسی سے بھاگی نہیں بلکہ اپنے آپ سے بھاگی ہوں، اسی نے مدھم آواز میں کہا۔ احمد نے نرمی سے پوچھا، کیا گم کیا ہے آپ نے؟ ہانیہ نے آسمان کی طرف دیکھا، خود کو اتنا وقت دوسروں کو دینے میں اپنی خوشی، اپنی چاہت سب کو بیٹھی ہوں۔ احمد چند لمحے خاموش رہا، پھر آہستہ سے بولا، تو پھر آج خود کو ڈھونڈنے کی شروعات مجھ سے کر لے۔ ہانیہ حیرت سے اسے دیکھتی رہ گئی، جیسے کسی نے اس کے اندر جلتی ہوئی اندھیری رات پر پہلی بار روشنی ڈالی ہو۔ آپ نے